أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما
إلا قيلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إن شاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم
فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون صاد को दाल के साथ मिलाया, दाल को सख्त किया, फलौला तुसद्दिक़ून अफ़रअय्तुम मा तुमनून अअंतुम तख़्लुक़ूनहु अम नहनुल ख़ालिक़ून नहनु क़द्दरना बैनकुमुल मौत वमा नहनु बिमस्बूक़ीन अला अन नुबद्दिल अम्सालकुम व नुनशिअकुम फ़ीमा ला तअलमून वलक़द अलिमतुमुन्नश्अतल ऊला फलौला तज़क्करून अफ़रअय्तुम मा तहरुसून अअंतुम तज़रऊनहु अम नहनुज़्ज़ारिऊन लौ नशाअु लजअलनाहु हुतामन फज़ल्तुम तफ़क्कहून इन्ना लमुग़रमून बल नहनु महरूमून अफ़रअय्तुमुल माअ अल्लज़ी तशरबून अअंतुम अंज़लतुमूहु मिनल मुज़्नि अम नहनुल मुंज़िलून लौ नशाअु जअलनाहु उजाजन फलौला तशकुरून अफ़रअय्तुमुन्नार अल्लती तूरून अअंतुम अंशअतुम शजरतहा अम नहनुल मुंशिऊन अम नहनुल मुंशिऊन नहनु जअलनाहा तज़किरतन व मताअन लिलमुक़वीन फसब्बिह बिस्मि रब्बिकल अज़ीम फला उक़सिमु बिमवाक़िइन नुजूम व इन्नहु लक़समुल लौ तअलमून अज़ीम इन्नहु लक़ुरआनुन करीम फ़ी किताबिम मकनून ला यमस्सुहु इल्लल मुतहहरून। यहाँ मिलाकर भी पढ़ सकते हैं, रुक भी सकते हैं। हम यहाँ रुक गए। मकनून अब अलग से पढ़ना है। ला यमस्सुहु
إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت माजरत, अब इस आयत को हम दोबारा पढ़ेंगे। फलौला इज़ा बलगतिल हुल्क़ूम व अंतुम हीनइज़िन तंज़ुरून वनहनु अक़रबु इलैहि मिनकुम वलाकिन ला तुबसिरून फलौला इन कुंतुम गैर मदीनीन तर्जिऊनहा इन कुंतुम सादिकीन फअम्मा इन कान मिनल मुक़र्रबीन फरौह व रैहान व जन्नतु नईम व अम्मा इन कान मिन अस्हाबिल यमीन फसलामुल लक मिन अस्हाबिल यमीन व अम्मा इन कान मिनल मुकज़्ज़िबीन अज़्ज़ाल्लीन फनुज़ुलुम मिन हमीम व तस्लियतु जहीम इन्न हाज़ा लहुव हक़्क़ुल यक़ीन फसब्बिह बिस्मि रब्बिकल अज़ीम सदक़ल्लाहुल अज़ीम।